बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। आज आपके सामने एक मैंने ऐसी रिपोर्ट की तफसील और उसकी बाकायदा डॉटिंग्स रखनी है जिसके बाद आप शायद ये मानने पर मजबूर हो जाएं कि इस वक्त PTI की जो हुकूमत है और PTI की जो अपनी तंजीम है वो शायद जितना भी ड्यूरेशन हो चुका है पाकिस्तान की हुकूमत में और हुकूमत के बगैर, उनका सबसे ज़्यादा मुश्किल वक्त जो है वो अब शुरू हो चुका है। और ऐन मुमकिन है कि इस वक्त जो है वो PTI की गवर्नमेंट भी ख़त्म हो सकती है और ये भी मुमकिन है कि PTI का जो मुस्तकबिल है इस जमात का वो भी ख़तरे में पड़ चुका है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की एक ऐसी रिपोर्ट इस वक्त सामने आई है जिसमें करोड़ों के घपलों का जो राज है वो फाश किया गया है। और सिर्फ यही नहीं, यानी एक चीज़ तो सिर्फ ये है कि पैसे जो हैं वो करोड़ों रुपए वो उनका पता चला है कि वो फंडिंग किस तरीके से PTI की गवर्नमेंट ने और जमात ने इस तरीके से इस्तेमाल की कि पाकिस्तान के इलेक्शंस उसने जीते। ये एक चीज़ तो थी, लेकिन इससे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि वो फंडिंग जो है वो फॉरेन फंडिंग है। अब चूंकि हम सब लोग ये जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई करप्शन, नॉर्मली करप्शन, मुल्की करप्शन सामने आए तो वो भी एक ख़तरनाक केस बन जाता है, लेकिन अगर कोई फंडिंग इस तरीके से हो कि वो फॉरेन फंडिंग हो, यानी बरतानिया से, कनाडा से, फ्रांस से, डेनमार्क से, ख़ास तौर अमेरिका से, तो वो वबाले जान बन जाता है उस जमात के लिए और PTI के लिए भी यही हुआ है। कौन सी रिपोर्ट है और कितने करोड़ रुपए जो हैं वो फॉरेन फंडिंग की गई PTI गवर्नमेंट को, और उसके इवज जो इस वक्त सबसे बड़ी बात है, बड़ी खबर है कि उसके इवज उनके मकासद क्या थे और वो लोग चाहते क्या थे, वो आपको तफसीली तौर पर बताने हैं। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके यूँ साथ के बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम बर वक्त आप तक सबसे ज़रूरी खबरें जो होती हैं वो सबसे पहले पहुँचाते हैं तफसीली तौर पर। अच्छा, सबसे पहले जो है वो मैं आपको ये बता दूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो कल एक रिपोर्ट शाया की, जिस रिपोर्ट का जो मकसद था ये बेसिकली एक तहकीकी रिपोर्ट थी। और इस रिपोर्ट के अंदर जितने भी इलेक्शंस के अंदर फंडिंग इस्तेमाल हुई थी और जितने भी पैसे किसी भी जमात की तरफ से इस्तेमाल हुए थे उसकी एक तहकीक थी, और बाकायदा तौर पर उसका जो है वो अकाउंट्स सारे जो थे वो जांच पड़ताल करने थे। इस रिपोर्ट को, इस इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट को जो है वो स्क्रूटनी कमेटी की एक जमात थी, एक GIT थी, उसने इसको तहकीक किया और फिर इसको शाया किया गया। अच्छा, हुआ ये कि जितनी भी रसीदें, बैंक स्टेटमेंट्स और जितने भी अकाउंट्स थे उनकी जांच पड़ताल करने के बाद जो कमेटी है उसने ये जाहिर किया कि PTI को 1 अरब 64 करोड़ रुपए के अतियात मौसूल हुए टोटल। PTI जो जमात है उसने 31 करोड़ रुपए से जायद रकम इलेक्शन कमीशन में जाहिर नहीं की। ये एक पहली रीज़न थी। फिर जब ये रीज़न पकड़ी गई कि उन्होंने जो है वो 31 करोड़ रुपए जाहिर नहीं किए, तो जाहिर है फिर इसके ऊपर जो है वो मज़ीद एक वो बनती है बात कि इसके ऊपर तफ्तीश की जाए कि ये फंडिंग कहाँ से हुई, कहाँ से पैसा आया जिसको जाहिर नहीं किया गया। मज़ीद इस कमेटी ने रिपोर्ट में कहा कि जब बाकायदा तौर पर हमने अकाउंट्स को फिर जांच पड़ताल शुरू की कि ये रकम कहाँ से आई, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो धचका देने वाली बात वो ये है कि इस पूरी रकम के अंदर 23,44,882 डॉलर जो हैं वो अमेरिका से आए, और बाकी रकूम जो हैं वो बरतानिया से, डेनमार्क से, जापान से, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, दुबई से और एक दो छोटे मोटी कंट्री से जो है वो फंड्स मिले। इसमें कुछ लोग जो हैं वो पाकिस्तानी भी हैं, यानी जिन्होंने ये रकूम भेजी है, और बाहर से जो पैसे आए इसमें कुछ पाकिस्तानी भी हैं, कुछ इसमें फॉरेनर्स हैं और कुछ इसके अंदर बाकायदा तौर पर कंपनीज शामिल हैं, जो फॉरेन कंपनीज शामिल हैं। अब ये जब चीज़ें शुरू हुई हैं तो इसके ऊपर बाकायदा तौर पर अब चैमगोइयाँ शुरू हो चुकी हैं। अब सवालात जो हैं वो इमरान खान साहब के गले तक आन पहुँचे हैं, और वज़ीर आज़म ने आज बयान भी दिया इसके ऊपर। उन्होंने कहा कि हम
الیکشن کمیشن کی اس رپورٹ کا جو ہے وہ خیر مقدم کرتے ہیں اور بڑی خوش دلی کے ساتھ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی سوال کیا کہ کیا نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی بھی اسی طریقے سے کمیٹی بن کے فورن فنڈنگ اور جتنے بھی ان کے عطیات جمع ہوتے ہیں اس کی کیا تفتیش ہو سکتی ہے؟ اب اس کے اوپر 2-3 چیزیں بڑی اہم ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وقت جب پاکستان کی اور امریکہ کی ڈو مور اور ڈو ناٹ مور اور ایبسلیوٹلی ناٹ کی جنگ چل رہی ہے، امریکہ جو ہے وہ پاکستان کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے ہمارے ساتھ یہ کیا، پاکستان کہہ رہا ہے کہ بس اب نہیں کر سکتے۔ ایسی صورتحال کے اندر فورن فنڈنگ امریکہ کی طرف سے پاکستان کو ہونا اور اس طریقے سے جو ہے وہ پاکستان کے الیکشنز کے اندر امریکی ڈالرز کا استعمال ہونا، یہاں سے خطرناک جو کہانی ہے وہ شروع ہو رہی ہے، اور یہی ایک بیس مستقبل قریب میں بن سکتی ہے پی ٹی آئی کی جماعت کے لیے، اور شاید کہ اس ایک بیس کے اوپر وہ تمام تر اپنی الیکشن کمپین سے اور الیکشن کی اپنی سیٹوں سے بذات خود عمران خان صاحب جو ہیں وہ نااہل بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت بڑا زبردست طریقے سے پی ٹی آئی کی جماعت کے خلاف نون لیگ نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے، اور آج تو مولانا فضل الرحمان کا بھی بیان سامنے آ چکا ہے، تو انہوں نے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اپوزیشن نے اس کے اوپر آوازیں کسنا شروع کر دی ہیں اور عدالت جانے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے۔ اب چونکہ یہ ساری صورتحال اس وقت پیدا ہو چکی ہے، چونکہ یہ پی ٹی آئی کے گلے پڑ گئی ہے ساری چیز، تو مجھے مستقبل قریب میں جو چیزیں محسوس ہو رہی ہیں اس میں 2-3 پوائنٹس میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ شاید یہ اشارہ دیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے، پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے، وہ اگلے الیکشنز میں پاکستان کی نمائندگی نہیں کر سکے گی۔ دوسری بات، پرائم منسٹر آف عمران خان جو ہیں ان کے خلاف یہ کیا نون لیگ کی کوئی سازش ہے کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کے پاکستان آنے سے پہلے اس طریقے سے یہ رپورٹس بنوائیں؟ کیونکہ ابھی آپ کو یاد ہے جسٹس ثاقب نثار والا کیس بھی عدالت میں جو ہے وہ لگا ہوا ہے اور اس کے اوپر بھی باتیں یہی چل رہی ہیں۔ تو تینوں صورتوں میں عمران خان صاحب کے اور پی ٹی آئی کی جماعت کے لیے جو مشکلات ہیں مستقبل میں وہ بڑی واضح طور پہ نظر آ رہی ہیں، کیونکہ جب عمران خان صاحب الیکشنز کے اندر آئے ہی انہی اصولوں کے اوپر ہیں کہ وہ کرپشن کے خلاف بات کرتے ہیں، تو اب چونکہ یہ کرپشن خود ان کے اپنے گلے پڑنے جا رہی ہے اور فورن فنڈنگ جو ہے اس کی ان کے پاس کوئی ڈیٹیل نہیں ہے، باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن کو جواب دینے کے لیے ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، تو اب لگتا یوں ہے کہ دن جو ہیں وہ گنے جا چکے ہیں۔ ان تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں اور ہمارے ساتھ جڑ جائیں تاکہ ہم بر وقت آپ کو ہر آنے والی خبر کے ساتھ آگاہ رکھ سکتے ہیں۔ آپ مجھے میرے فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔